बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, पीडीएम का फैसला कुन इजलास हुआ और उसमें फैसला हो गया है। वो फैसला मुमकिन है कि आप लोगों ने देख लिया हो, लेकिन उस 6 घंटे के इजलास में क्या कुछ होता रहा वो पूरी मैं तफसील आपके सामने रखूंगा। और आसिफ अली जरदारी ने आखिर ये पीडीएम पर खुदकुश हमला क्यों किया? क्या आसिफ अली जरदारी के इस इकदाम के बाद जब 9 पार्टियां एक जानिब खड़ी हैं और पीपल्स पार्टी एक जानिब खड़ी है और पीपल्स पार्टी की मानी जा रही है, तो क्या ये समझा जाए कि पीडीएम का इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन हो चुका है? जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन है उसको क्लिक कर दीजिए, ऑल का नोटिफिकेशन दबा दीजिए ताकि आप दोस्तों को लेटेस्ट अपडेट मालूमात मिलती रहे। फेसबुक और व्हाट्सएप पे भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, मामला ये हुआ कि आज 16 मार्च को पीडीएम का इजलास था और इस पीडीएम के इजलास को मौलाना फजल रहमान और मरियम नवाज और नून लीग जो थी उसने फैसला कुन इजलास कहा था और कहा था कि इस्तीफों और लॉन्ग मार्च के हवाले से बहुत अहम फैसले होंगे और जो अक्सरियती जमात के फैसले होंगे उन पर अमल किया जाएगा। लेकिन मौलाना फजल रहमान जब इस इजलास के बाद तकरीबन 6 से 7 घंटे के इस इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आए तो उन्होंने सिर्फ 1 मिनट 7 सेकंड की प्रेस कॉन्फ्रेंस की। जी हाँ, सिर्फ 1 मिनट और 7 सेकंड मौलाना फजल रहमान पोडियम पर रहे, वहां पर उन्होंने बात की और वो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को छोड़कर चले गए। आखिर मौलाना फजल रहमान क्यों नाराज थे और आसिफ अली जरदारी उस 6 घंटे के इजलास में जो नवाज शरीफ साहब हैं उनसे लड़ते रहे? बाकायदा नवाज शरीफ साहब को आसिफ अली जरदारी ने इस मीटिंग में ताने दिए और कहा कि नवाज शरीफ साहब आपको वापस आना होगा और अगर लड़ना है तो मिलकर लड़ना होगा। आसिफ अली जरदारी ने इस इजलास में यहां तक पेशकश की कि हम अपने इस्तीफे आपको दे देते हैं, आप मुल्क वापस आएं और वो इस्तीफे आप जमा करवा दें। दिलचस्प बात यह है कि ये जो आसिफ अली जरदारी का मुल्क वापस आने का कहना है नवाज शरीफ साहब को, ये पहली बार नहीं है। इससे पहले भी आसिफ अली जरदारी और पीपल्स पार्टी की जानिब से ये नवाज शरीफ साहब को कहा जाता रहा है, लेकिन उस वक्त जब कहा गया था तो इस बात की तरदीद की गई थी। नून लीग के हलकों ने भी इस बात की तरदीद की थी और पीपल्स पार्टी ने भी इस बात की तरदीद की थी और कोशिश ये थी कि पीडीएम को बचाया जाए, जो इख्तलाफात हैं उनको बाहर आने ना दिया जाए। लेकिन पहले जैसे मैंने आपको कहा कि अहम बात यह है कि क्यों सिर्फ पीपल्स पार्टी की मानी जा रही है, क्योंकि पीपल्स पार्टी तन्हा अलग जमात है और 9 जमातें दूसरी जानिब है। उसकी वजह है मुक्तदर हल्के इस्टेब्लिशमेंट, जो कि अपोजिशन की दीगर जमातें हैं। उनको ये शुबा है कि आसिफ अली जरदारी कोई गेम कर सकते हैं, वो उन हलकों के साथ मिलकर इन जो 9 जमातें हैं इनको धोखा दे सकते हैं और नवाज शरीफ साहब और पीडीएम को ये खदशा है कि आसिफ अली जरदारी की कोशिश है कि वो किसी तरह जो मौजूदा सेटअप है उसमें घुस जाएं और इक़्तिदार का हिस्सा बन जाएं। इससे जो नून लीग है उसको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, क्योंकि अगर जो पीपल्स पार्टी है उसको इक़्तिदार में शेयर मिला तो वो कोशिश करेगी कि पंजाब में वो अपनी जड़ें गाड़े और अगला जो इलेक्शन होगा, अगला सेटअप होगा, वो उसमें इक़्तिदार में आने की कोशिश करे। इसीलिए आज आसिफ अली जरदारी बड़ी जारहाना थे। आसिफ अली जरदारी ने मियां नवाज शरीफ को यहाँ तक कहा कि जब 1986 में और 2007 में बीबी वापस आई थी, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वापस आई थी, तो बाकायदा एक माहौल बनाया गया था। साथ साथ में अपनी जो पिछली वीडियोस हैं उसमें भी आप दोस्तों को बताता रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी कभी नहीं चाहेगी कि वो अपनी सिंध हुकूमत को कुर्बान करे, क्योंकि सियासी तौर पर ये एक घाटे का सौदा होगा। अगर नून लीग की भी अभी पंजाब में हुक्मरानी होती तो मेरा ख्याल है कि नून लीग भी ये इकदाम ना उठाती और वो इस नहज तक ना जाती जो कि सिचुएशन अब पीपल्स पार्टी की है। यहाँ पे एक और दिलचस्प बात यह है कि मौलाना फजल रहमान जो है वो बहुत नाराज थे। उसकी वजह ये थी कि मौलाना फजल रहमान के साथ 2019 में भी इस तरह का मामला किया गया था। मौलाना साहब इस्लामाबाद आए थे अपने कारकुनान को लेके लॉन्ग मार्च की सूरत में और उस वक्त भी मौलाना साहब ने ये मुतालबा किया था कि जो इमरान खान है वो मुस्ताफ़ी हो, हुकूमत घर जाए, लेकिन ये जो दीगर जमातें थी उन्होंने मौलाना को तन्हा छोड़ दिया था। तो मौलाना साहब अब नहीं चाहते हैं कि वो तन्हा इस पूरे जो भी मामला होगा इसमें पड़ें, क्योंकि जो नवाज शरीफ साहब हैं वो बैरून मुल्क हैं, वो यहाँ पर
ہے نہیں اور زرداری صاحب وہ ان کا ساتھ دینا نہیں چاہتے ہیں۔ ساتھ ساتھ اہم بات یہ ہے کہ مریم نواز نے جو پریس کانفرنس ہو رہی تھی اس سے خطاب کیا، لیکن شاہد خاقان عباسی انہیں روکتے رہے۔ کوشش یہ تھی شاہد خاقان عباسی کی کہ وہ مریم نواز کو پریس کانفرنس سے بات نہ کرنے دیں، لیکن مریم نواز نے پھر گفتگو کی اور یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ فیصلہ یہ ہوا کہ پیپلز پارٹی کو وقت دیا جائے گا کہ وہ مشاورت کرے، جب تک کے لیے جو لانگ مارچ ہونا تھا 26 مارچ کا وہ ملتوی کر دیا گیا ہے۔ آج کے پی ڈی ایم کے اجلاس میں ایک اور جو اہم بات تھی وہ آصف علی زرداری اور محترمہ مریم نواز کا وہ مکالمہ تھا، جس مکالمے میں مریم نواز نے آصف علی زرداری کو کہا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میاں صاحب واپس آ جائیں، ملک واپس آ جائیں، تو کیا آپ گارنٹی دے سکتے ہیں، کیونکہ میاں نواز شریف جس سچویشن سے ملک سے باہر گئے تھے ان کی جان کو خطرات لاحق ہو گئے تھے۔ مریم نواز نے کہا باقاعدہ نیب کسٹڈی میں انہیں 2 بار ہارٹ اٹیک آ چکے تھے۔ تو اب بالکل نظر آ رہا ہے کہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ مقتدر حلقوں سے نہیں بگڑنا چاہتی، جو اپوزیشن کی دیگر جماعتیں ہیں وہ اس لیول تک نہیں جانا چاہتی کہ پیچھے انہیں مڑنا پڑے تو انہیں کھائی نظر آئے اور آگے کنواں پیچھے کھائی والی بات ہو، کیونکہ جو یہ سیاسی جماعتیں ہیں ان کو معلوم ہے کہ اس ملک پر جو 72 سال کی تاریخ ہے اس پہ مقتدران نے حکمرانی کی ہے اور ان کے ساتھ اس طرح سے انہیں اس سیاست سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس کے لیے بھرپور ایک اسٹریٹجی کی ضرورت ہے، جو کہ اب بظاہر یہ معلوم ہو رہا ہے، لگ یہ رہا ہے کہ پی ڈی ایم کی جماعتیں اس پر تقسیم نظر آ رہی ہیں اور اس کی ایک اہم وجہ وہ پیپلز پارٹی کا اقتدار ہے، وہ پیپلز پارٹی کی جو حکمرانی ہے سندھ میں وہ ہے، اور پیپلز پارٹی کو اگلے انتخابات میں نظر نہیں آ رہا کہ اسے بہت بڑا یا زیادہ شیئر مل سکے گا۔ نون لیگ کی مقبولیت پنجاب میں اس میں اضافہ ہوا ہے، نون لیگ کو ممکن ہے کہ وفاق اور پنجاب میں حکمرانی مل جائے، لیکن پیپلز پارٹی کے حصے میں اگر آئے گا تو سندھ آئے گا، اور اگر پیپلز پارٹی کچھ زیادہ ہی آگے بڑھتی ہے تو ممکن ہے کہ وہ سندھ بھی گنوا بیٹھے۔ لہٰذا آصف علی زرداری کا یہ فیصلہ ابھی کا نہیں ہے، بہت پہلے کا ہے، اور آج جب یوسف رضا گیلانی صاحب سے ایک صحافی نے پوچھا کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے اپنی سی سی کے اجلاس میں جائے گی تو یہ سی سی کا میٹنگ کب ہوگی، تو یوسف رضا گیلانی نے برجستہ کہا جب آپ چاہیں، صحافی سے کہا جب آپ چاہیں۔ تو نیتیں واضح نظر آ رہی ہیں کہ جو پیپلز پارٹی وہ اپنی ایک لائن لینا چاہ رہی ہے، لیکن یہاں پہ اہم بات یہ ہے، کوشش یہ کی گئی ہے آج کے اجلاس میں کہ پی ڈی ایم کو متحد رکھا جائے، جو پیپلز پارٹی ہے اس کو ایکسکلوڈ نہ کیا جائے، حالانکہ پیپلز پارٹی جو 10 جماعتیں اس میں اکیلی تھی، لیکن پیپلز پارٹی کی ایک بار پھر مانی گئی ہے۔ ایک اور جو ذرائع نے بتائی ہے بات وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اصرار کر رہی ہے کہ جو سینٹ میں لیڈر آف دا اپوزیشن بنایا جائے وہ یوسف رضا گیلانی کو بنایا جائے، لیکن نون لیگ کا اصرار ہے کہ جو اپوزیشن لیڈر ہو وہ نون لیگ کا ہونا چاہیے، کیونکہ طے یہ ہوا تھا کہ وہ نون لیگ کے حصے میں آئے گا۔ بڑا دلچسپ آج ماحول تھا، جو پریس کانفرنس کے کچھ مناظر تھے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ آپ دیکھیے۔ جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو کلک کر لیجئے، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے۔ آپ دوستوں کا بہت شکریہ، اپنا کامنٹ ضرور دیجئے، اپنی رائے ضرور دیجئے۔ مجھے اجازت دیجئے، اپنا خیال رکھیے گا، پاکستان زندہ باد۔ کے حوالے سے 9 جماعتیں اس کے حق میں پاکستان پیپلز پارٹی کو اس سوچ پر تحفظات تھیں۔ پیپلز پارٹی نے وقت مانگا ہے کہ ہم اپنی پارٹی کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی طرف رجوع کریں گے اور اس کے بعد پھر ہم پی ڈی ایم کو اپنے فیصلے سے آگاہ کریں گے۔ لہٰذا ہم نے ان کو موقع دیا ہے اور ہمیں ان کے فیصلے کا انتظار ہوگا۔ تب تک 26 مارچ کا لانگ مارچ ملتوی تصور کیا جائے گا۔ بہت شکریہ۔ جی آہستہ، حوصلہ میں کھڑی ہوں۔